शेख मोहम्मद बिन रशीद दुबई को ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्री से कन्वर्ट करके टूरिस्ट स्पॉट बनाने के लिए एक आलीशान और शाहाना स्ट्रक्चर बनवा रहे थे। दुबई के साहिल से 1300 फीट की दूरी पर यह दुनिया का सबसे ऊंचा होटल होने वाला था और शायद सबसे ज्यादा लग्जरी भी। ये साल था 1996 और यही वो बिल्डिंग थी जिस पर दुबई का फ्यूचर डिपेंड कर रहा था, क्योंकि अब दुबई के पास कमाई का कोई जरिया नहीं बचा था। वीडियो के पार्ट 1 में आपने देखा कि कैसे इंजीनियर्स ने खास तौर पर बुर्ज अल अरब के लिए समंदर में एक आर्टिफिशियल आइलैंड बनाया। साथ साथ आपने ये भी जाना कि सेलिंग बोर्ड के इस डिजाइन की फाउंडेशन बनाने के लिए कंस्ट्रक्शन टीम को किन किन चैलेंजेस का सामना करना पड़ा। और अब वीडियो के पार्ट 2 में आप जानेंगे कि कैसे बुर्ज अल अरब का स्ट्रक्चर खड़ा किया गया। स्ट्रक्चर खड़ा होने के बाद जब इंजीनियर्स को मालूम पड़ा कि ये अर्थक्वेक और स्टॉर्म प्रूफ नहीं है, तो फिर कैसे इस मसले से जान छुड़ाई गई। कैसे 2 सालों तक इंटीरियर डिजाइन का काम चलता रहा और 2 सालों की मेहनत के बाद भी शेख ने इस डिजाइन को क्यों रिजेक्ट कर दिया था। और दुबई के रूलर की एंड टाइम पर बुर्ज अल अरब में फ्लोटिंग रेस्टोरेंट की फरमाइश को इंजीनियर्स ने किस मुश्किल तरीन मरहले से गुजर कर पूरा किया। तो आइए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। चैलेंज नंबर 4। 2 सालों की मेहनत के बाद इंजीनियर्स और आर्किटेक्ट्स आखिरकार बिल्डिंग का स्ट्रक्चर आधा खड़ा कर चुके थे, लेकिन जैसे जैसे बिल्डिंग का स्ट्रक्चर बढ़ता जा रहा था वैसे वैसे नए चैलेंजेस सामने आते गए। 1996 की एंडिंग में बिल्डिंग का कंक्रीट स्ट्रक्चर तो रेडी हो चुका था, लेकिन डिजाइन पूरा करने के लिए और बिल्डिंग को अर्थक्वेक प्रूफ बनाने के लिए एक स्टील स्ट्रक्चर की रिक्वायरमेंट थी। ये स्टील स्ट्रक्चर बुर्ज अल अरब के पिलर्स की सपोर्ट थी ताकि ये सारा स्ट्रक्चर टाइटली आपस में ही जुड़ा रहे। चीफ आर्किटेक्ट टॉम राइट के डिजाइन की रिक्वायरमेंट पूरी करने के लिए ये डायगोनल स्टील ट्रस बनाने थे। डिजाइन पर देखने में तो ये बहुत सिंपल लग रहे हैं, लेकिन इनको बनाना एक बहुत ही मुश्किल टास्क था। ये स्टील डायगोनल दुबई से 15 किलोमीटर दूर एक फैक्ट्री में तैयार होना था और इस प्रोजेक्ट को चीफ कॉन्ट्रैक्टर मैल्कॉम मर्फी लीड कर रहे थे। हर एक डायगोनल की लंबाई एयरबस A380 से भी ज्यादा थी और हर एक का वजन 10 रोड रोलर से भी ज्यादा। ये डायगोनल्स वेल्ड करना तो शायद इतना मुश्किल नहीं था, लेकिन इसको कंस्ट्रक्शन साइट तक ट्रांसपोर्ट करना वाकई बहुत ही डिफिकल्ट साबित हुआ। एक एक डायगोनल को 3 ट्रक्स की सपोर्ट से 15 किलोमीटर दूर कंस्ट्रक्शन साइट पे पहुंचाना था। ये कॉन्वॉय इतना बड़ा था कि इसके लिए सारा ट्रैफिक भी रोक लिया गया था। लेकिन जब ये डायगोनल्स कंस्ट्रक्शन साइट पे पहुंचे तो एक और मुसीबत गले आ गई। चैलेंज नंबर 5। मसला था कि ये भारी भरकम स्टील डायगोनल्स 200 मीटर की ऊंचाई तक कैसे चढ़ाए जाएंगे। हर एक डायगोनल का वजन 165 टन था, जिनको 200 मीटर की हाइट तक लिफ्ट करना था। जो लिफ्टर्स उनके पास मौजूद थे वो इतना ज्यादा वजन उठाने के काबिल नहीं थे। आखिरकार सिंगापुर से खास लिफ्टिंग गियर्स मंगाए गए जिन्होंने ये डायगोनल्स लिफ्ट किए। डायगोनल्स को लिफ्ट करके स्टील ब्रैकेट में फिट करना था, लेकिन यहाँ आकर मामले ने एक नया टर्न मार लिया। जी हाँ, क्योंकि दुबई का टेम्परेचर पूरे दिन में 15 डिग्री सेंटीग्रेड तक ऊपर नीचे होता है। जब टेम्परेचर बढ़ता है तो स्टील एक्सपेंड होता है और टेम्परेचर ड्रॉप की सूरत में स्टील वापस श्रिंक हो जाता है। अगर ये डायगोनल्स फिक्स्ड ब्रैकेट में लगा दिए गए तो एक्सपेंशन की सूरत में पूरा स्टील स्ट्रक्चर टेंशन में आकर टूट भी सकता है, जिसके इंतहाई खौफनाक नताइज हो सकते हैं। अब इन डायगोनल्स को वापस नीचे उतारा गया और आर्किटेक्ट्स इस मसले का सॉल्यूशन ढूंढने के लिए एक बार फिर से सर जोड़कर बैठ गए। आखिरकार ये सॉल्यूशन निकाला गया कि जिस ब्रैकेट में ये डायगोनल फिट होंगे उसमें मौजूद वॉशर को इस तरह डिजाइन किया जाए कि जब डायगोनल एक्सपेंड हो तो वो स्टील के दूसरे स्ट्रक्चर पर टेंशन नहीं डाल सके। इस खास ब्रैकेट को फिजिकल शेप देकर तमाम डायगोनल्स फिट कर दिए गए। चैलेंज नंबर 6। अब बुर्ज अल अरब का आउटर स्ट्रक्चर कंप्लीट हो चुका था, लेकिन इसका डिजाइन और स्ट्रक्चर दुबई के मौसम के लिहाज से बिल्कुल नया था। दुबई के साहिल पर कभी कभी ऐसी समुद्री हवाएं भी चलती हैं जिनकी स्पीड 150 किलोमीटर पर आवर भी जा सकती है। वैसे तो ये स्ट्रक्चर स्टॉर्म प्रूफ बनाया गया था, लेकिन फिर भी इसको टेस्ट करना जरूरी था। आर्किटेक्ट्स को जिस चीज का खतरा था उसको वॉर्टेक्स शेडिंग कहा जाता है, जिसमें तेज हवा जब स्ट्रक्चर से टकराती है तो एक वाइब्रेशन पैदा होती है। ये टेस्ट करने के लिए बुर्ज अल अरब का एक मॉडल विंड टनल टेस्ट में भेजा गया। विंड इंजीनियर वॉकर बुटकराइट ने जब टेस्ट किया तो वॉर्टेक्स शेडिंग का रिजल्ट पॉजिटिव आया। इसका मतलब ये था कि तेज हवाओं के दौरान बुर्ज अल अरब का स्ट्रक्चर वाइब्रेट करेगा, जो इंतहाई खौफनाक सिचुएशन को दावत दे सकता है।
ونڈ انجینئر نے اس کا جو سولوشن پیش کیا اس میں بلڈنگ کا ڈیزائن چینج کرنا لازمی تھا، لیکن چیف آرکیٹیکٹ ٹام رائٹ کا کہنا تھا کہ ڈیزائن چینج کرنے سے بلڈنگ کی خوبصورتی ختم ہو جائے گی، لہٰذا اب کچھ ایسا کرنا تھا جس سے ڈیزائن بھی چینج نہ ہو اور وارٹیکس شیڈنگ سے بھی چھٹکارا مل سکے۔ لیکن اس کا ایک اور سولوشن بھی تھا جس سے یہ مسئلہ حل کیا جا سکتا ہے، اور وہ تھا ٹیونڈ ماس ڈیمپر۔ جی ہاں، ٹیونڈ ماس ڈیمپر ایک ایسا میکینیکل سسٹم ہوتا ہے جس میں ایک ویٹ لٹک رہا ہوتا ہے۔ جب وائبریشن پیدا ہونے ہی لگتی ہے تو یہ سسٹم خود وائبریشن ایبزارب کر کے اسٹرکچر کو محفوظ رکھتا ہے۔ ایسے کئی ماس ڈیمپرز ویک پوائنٹس پر لگا کر برج العرب کو وارٹیکس شیڈنگ سے بھی محفوظ بنا دیا گیا۔ چیلنج نمبر 7۔ اب برج العرب کی کنسٹرکشن کو پورے 4 سال گزر چکے تھے، آؤٹر اسٹرکچر بھی کمپلیٹ تھا اور ونڈ ٹنل ٹیسٹ بھی نیگیٹو آ چکا تھا، لیکن کچھ تو تھا جو اس عالی شان ڈریم پیلس کا لک خراب کر رہا تھا۔ سمندر کے ساحل پر کچھ پرانے ہوٹلز اور بلڈنگز اس نئے ہوٹل کا ویو خراب کر رہے تھے، جن کو شیخ محمد کے آرڈر پر گرا دیا گیا۔ اب ویو کچھ بہتر تو ہوا، لیکن جب شیخ نے کنسٹرکشن سائٹ کا وزٹ کیا تو ان کو کچھ ادھورا لگا۔ اس کے بعد شیخ نے جو فرمائش کی وہ سن کر انجینئرنگ ٹیم کے ہوش ہی اڑ گئے۔ دبئی کے رولر کا کہنا تھا کہ ان کو برج العرب میں ایک فلوٹنگ ریسٹورانٹ بھی چاہیے، جہاں ڈنر کرتے وقت ایسا محسوس ہو جیسے سمندر کے اوپر ہوا میں بیٹھ کر ڈنر کیا جا رہا ہے، کیونکہ یہ فرمائش ایسی تھی کہ نہ تو اس کے لیے کوئی سپورٹ بنائی گئی تھی اور نہ ہی انجینئرنگ ٹیم اس کے لیے پریپیئرڈ تھی۔ اب کوئی نہ کوئی تو سولوشن نکالنا تھا، کیونکہ اب یہ شیخ کی فرمائش کا سوال تھا۔ یہ فرمائش پوری کرنا آرکیٹیکٹس کے لیے بہت مشکل تھا، اور اس کام کو انجام دینے کے لیے آرکیٹیکٹس کو ایک بار پھر سے اپنی لمٹس کراس کرنی پڑی۔ کئی مہینوں کی محنت کے بعد آخرکار ایک ڈیزائن تیار کیا گیا جس میں برج العرب کے کنکریٹ کور میں اسٹیل بریکٹس لگائے گئے اور پھر ان میں 10 موٹی بیمز ڈالی گئی۔ ان بیمز کے اوپر لوہے کا اسٹرکچر بنا کر اس کو شیشے سے سیل کیا جائے گا۔ برج العرب کا یہ فلوٹنگ ریسٹورانٹ واقعی انجینئرنگ ہسٹری کے کمپلیکس ماڈلز میں سے ایک ہے۔ چیلنج نمبر 8۔ کیونکہ برج العرب کی خوبصورتی باہر سے زیادہ اس کے انٹیریئر میں ہے، اسی وجہ سے اب باری تھی کہ ورلڈ کلاس سپر لگژری ہوٹل کے انٹیریئر ڈیزائن کا کام جلد از جلد اسٹارٹ کیا جائے۔ لیکن دبئی کا موسم ایسا ہوتا ہے کہ یہاں کی ہیومیڈیٹی 100% تک پہنچ جاتی ہے اور ٹیمپریچر 50 ڈگری سینٹی گریڈ۔ اگر بلڈنگ کے اندر کی ہیومیڈیٹی اور ٹیمپریچر کو کم نہ کیا گیا تو انٹیریئر ڈیزائننگ میں شامل گولڈ پلیٹنگ اور ووڈ کارونگ کا کام نہیں کیا جا سکے گا۔ اسی وجہ سے اب ٹاسک تھا اس عالی شان بلڈنگ کو ٹھنڈا کرنے کا۔ یہ سال تھا 1997 اور اب برج العرب کو پہلی بار سینٹرلی ایئر کنڈیشن کرنے کا کام شروع ہو گیا، جس کے لیے ونڈو پینل لگا کر بلڈنگ کو سیل کیا گیا اور سیلنگ بورڈ کے ڈیزائن کے حساب سے ایک سائڈ پر آئیکونک فیبرک وال لگانے کا کام بھی شروع ہو گیا۔ یہ فیبرک وال دنیا کی سب سے بڑی فیبرک وال ہے جو برج العرب کے پورے ایک سائڈ کو کور کیے ہوئے ہے۔ اس کی خاص بات یہ ہے کہ یہ سن لائٹ کو ریفلیکٹ کرتی ہے، جس سے بلڈنگ کا ٹیمپریچر بھی کم رہتا ہے۔ بلڈنگ سیل ہونے کے بعد پہلی بار 1997 میں برج العرب کا سینٹرل کولنگ سسٹم آن کر دیا گیا، اور تب سے لے کر اب تک یعنی پچھلے پورے 24 سالوں سے کوئی ایک دن ایسا نہیں ہے جب برج العرب کا کولنگ سسٹم بند ہوا ہو۔ چیلنج نمبر 9۔ دن رات کی محنتوں کے بعد اب برج العرب انٹیریئر ڈیزائننگ کے لیے بالکل ریڈی تھا۔ انٹیریئر ڈیزائننگ کا کام مشہور ڈیزائنر خوان چو نے کرنا تھا، جو ورلڈ کلاس ڈیزائننگ کی ماہر ترین ڈیزائنر ہیں۔ کنگ آف برونائی کے محلات بھی اسی ڈیزائنر نے ہی ڈیزائن کیے تھے۔ ڈیزائنر نے بتایا کہ شیخ محمد کو ایسا ڈیزائن چاہیے جو آج سے پہلے نہ کبھی بنایا گیا ہو اور نہ ہی بعد میں ایسا ڈیزائن کوئی بنا سکے۔ اس ڈیزائنر کو برج العرب کے 202 سویٹس اور 180 میٹرز اونچا ایٹریم ایسے ڈیزائن کرنا تھا کہ دنیا اس کو دیکھ کر ہی حیران رہ جائے۔ اس کام کو انجام دینے کے لیے اٹلی اور برازیل سے 24,000 اسکوائر میٹر ماربل منگایا گیا، اور وہ بھی بالکل پرائم کوالٹی کا۔ برج العرب میں جتنے ماربل لگنے تھے ان کی سائز 3 ساکر گراؤنڈ کے برابر بنتی ہے، اور آپ یقین نہیں کریں گے کہ جتنا ماربل منگایا گیا تھا اتنا ہی 24 کیرٹ گولڈ بھی منگایا گیا تھا، یعنی 24,000 اسکوائر میٹر یا پھر 3 ساکر فیلڈز جتنی بڑی گولڈ پلیٹنگ بھی منگائی گئی، کیونکہ کسی بھی چیز کو گولڈ پینٹ کرنا دبئی کے رولر کی شان کے ہی خلاف ہے۔
انٹیریئر ڈیزائننگ کا کام ختم کرنے کی ڈیڈ لائن اب قریب آتی جا رہی تھی۔ انٹیریئر